मसीह खुदावंद के फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम मुबशर काशिफ और आज हम खुदा के पाक कलाम में से शुक्रगुजारी के ताल्लुक से सीखेंगे। सो आइए मेरे अजीज़ों, मेरे साथ निकालिए पौलुस रसूल का पहला ख़त थस्सलुनीकियों के नाम और उसका 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत। कलाम खुदा में लिखा है, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो क्योंकि मसीह यस्सु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्ज़ी है। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज का ये जो हवाला, ये जो रेफरेंस हमने पढ़ा है, खुदावंद यीशु मसीह का रसूल पौलुस रसूल, जिसको खुदा के खादमीन रसूल आज़म का खिताब देते हैं, वो थस्सलुनीकियों की कलीसिया को लिखते हुए उनको ये नसीहत करते हैं कि हर एक बात में शुक्रगुजारी करो क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह में तुम्हारी बाबत खुदा की ये मर्जी है। क्यों किया करो? क्योंकि तुम्हारी बाबत यीशु मसीह में ये खुदा की मर्जी है। मेरे अजीज़ों, शुक्रगुजारी का जो फैक्टर है, शुक्रगुजारी का जो अमल है, हर एक इंसान के अंदर, हर एक मसीह के अंदर एक रूहानी जज्बे के तौर पर होना चाहिए। हर एक इंसान के अंदर ये बाय नेचर होना चाहिए। मेरे अजीज़ों, शुक्रगुजारी करते हुए हम इस बात को भी तस्लीम करते हैं, इस बात का इकरार करते हैं, इस बात का ऐलान करते हैं कि आज मेरे पास जो कुछ भी है, आज जिस वजह से मैं खुश हूँ, ये सब कुछ मेरे अपने हुनर, मेरी अपनी काबिलियत, मेरी अपनी अचीवमेंट नहीं है, बल्कि ये सब कुछ मेरे खुदा का अता करता है। जब हम शुक्रगुजारी करते हैं तो हम ये ऐलान कर रहे होते हैं कि सब कुछ मेरे परवरदिगार, मेरे खुदा ने मुझे दिया है। और मेरे अजीज़ों, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने खुशी के लम्हात में, अपनी अचीवमेंट में खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते, बल्कि वो अपना वक्त दूसरी एक्टिविटी करके एंजॉय करते हैं, जिसमें डांस, गाने, पार्टीज़, लेकिन वो खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते। ऐसे लोग खुदा से दूर होते हैं। और मेरे अजीज़ों, इस बात से, अपने इन अमाल से, इन एक्टिविटीज़ से वो दरअसल ये भी शोकरा रहे होते हैं कि ये जो सब कुछ मिला है, जिस खुशी को आज मैं एंजॉय कर रहा हूँ, जिस अचीवमेंट को मैं एंजॉय कर रहा हूँ, ये सब कुछ मेरे अपने बिहाफ पर मुझे मिली है। ये मेरी अपनी कारकर्दगी है। ये मुझे मेरे खुदा से नहीं मिली, बल्कि मैंने खुद इसको हासिल किया है। क्योंकि उनका अमल ये साबित कर रहा होता है। क्योंकि अगर वो इस बात को तस्लीम करें कि ये खुदा की अता करदा है, तो वो खुदा की शुक्रगुजारी भी करें। मेरे अजीज़ों, कभी कभार ये तो बात एक तस्वीर का पहला रुख, जब हमें कुछ मिलता है, जब हमें कोई खुशी मिलती है, तब की बात है। लेकिन पौलुस कहता है कि हर एक बात में, जब हमारे पास कुछ ना भी हो, तब भी हमें मेरे अजीज़ों खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें अय्यूब नबी की ज़िंदगी से मिलती है, जिसके पास जब सब कुछ था, तब भी वो खुदावंद की शुक्रगुजारी किया करता था, तब भी वो खुदा का शुक्रगुजार रहता था। लेकिन जब उसके पास से सब कुछ छिन गया, सब कुछ इब्लीस ने छीन लिया, उसके पास से चला गया, तो मेरे अजीज़ों, वो तब भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करता है। वो कहता है कि उसी ने दिया, उसी ने लिया, उसी का नाम मुबारक। वो उसकी शुक्रगुजारी करता, उसकी तारीफ़ करता है। और मेरे अजीज़ों, ऐसी स्पिरिट ही खुदा हम में चाहते हैं कि हम हर हाल में उसकी शुक्रगुजारी करें। क्योंकि जब हम हर हाल में उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, तो मेरे अजीज़ों, हम खुदा की मर्ज़ी को पूरा करते हैं। और मेरे अजीज़ों, कलाम खुदा में लिखा है कि जो लोग खुदा से मोहब्बत करते हैं, उसके लिए सारी चीज़ें मिलकर भलाई पैदा करती हैं। खुदा जो है वो हमारे लिए भलाई के मंसूबे रखता है। अगर हम उसमें हैं तो हमारी ज़िंदगी में अगर दुख भी आ जाए, परेशानी भी आ जाए,
تو ہمیں شکر گزار رہنا ہے، کیونکہ شکر گزاری ہمارے لیے رحمتوں کے، برکتوں کے دروازوں کو کھولتی ہے۔ اگر ایوب ہی کی زندگی پر غور کریں تو میرے عزیزو، وہ خدا کو اپنا حاکم، اپنا مالک مانتا ہے کہ یہ زندگی اسی کی عطا کردہ ہے، وہ اس کو جیسے چاہے رکھ سکتا ہے۔ اور وہ اپنی بیوی سے بھی کہتا ہے کہ خدا سے ہم سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں۔ میرے عزیزو، شکر گزاری کا تعلق جو ہے وہ خدا کے ساتھ ریلیشن سے ہے، اس کا مادی چیزوں کے ساتھ جو لوگ خدا سے پیار کرتے ہیں تعلق نہیں ہے۔ شکر گزاری کا تعلق ہمارے دل سے ہے، شکر گزاری کا تعلق ہمارے اور خدا کے ریلیشن شپ سے ہے۔ جب ہمارا ریلیشن اس کے ساتھ اچھا ہے، جب ہم اس کی قربت میں رہتے ہیں تو میرے عزیزو ہم شکر گزار رہتے ہیں، ہمارے اندر یہ اسپرٹ رہتی ہے کہ ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہیں۔ اور جو لوگ خداوند کی شکر گزاری نہیں کرتے، ہر وقت مایوس رہتے ہیں، ہر ایک بات میں مایوسی کا اظہار کرتے، میرے عزیزو خدا کو یہ بات ہرگز پسند نہیں۔ خدا یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس میں قائم رہیں اور اس کی شکر گزاری کرتے رہیں، اس کے نام کو جلال دیتے رہیں۔ شکر گزاری کرنے والا شخص خدا کے قریب رہتا ہے، جیسے داؤد کے بارے میں خدا کہتا ہے کہ مجھے میرے دل کے موافق مل گیا، کیونکہ اس کے اندر شکر گزاری کی اسپرٹ تھی، وہ اپنے خدا کا شکر گزار رہتا تھا۔ میرے عزیزو، آج ہمیں بھی یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم ہر ایک بات میں مایوس یا گلہ کرنے والے تو نہیں ہیں۔ اگر ایسا ہے تو میرے عزیزو، آج سے ہم اس بات کو اپنی زندگی میں رکھ لیں کہ خدا جو ہے وہ ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا خالق ہے، اسے ہماری فکر ہے، وہ ہمارے لیے ہر ایک کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ ہمارے لیے بھلائی کے منصوبے رکھتا ہے۔ ہمیں اس کی شکر گزاری کرتے رہنا ہے، ہر ایک بات میں اس کی شکر گزاری کرتے رہنا ہے، کیونکہ شکر گزاری کرنے سے پولس کہتے ہیں کہ ہم اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، اور جب ہم اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں تو وہ ہماری زندگی میں اپنے مقاصد کو پورا کرتا ہے، اور جب وہ اپنے مقاصد کو پورا کرتا ہے تو ہم سرفرازی پاتے، بحالی پاتے ہیں، اور جب ہم شکر گزاری میں رہتے ہیں تو ہم خدا کے نام کو جلال دیتے رہتے ہیں، ہم اس کے اندر بڑھتے رہتے، مضبوط ہوتے جاتے ہیں، ہمارا ایمان مضبوط ہوتا رہتا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہمیں ہر بات میں اس کی شکر گزاری کرنا ہے، اس کے نام کو جلال دینا ہے، کیونکہ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خدا کے نام کو جلال ملتا ہے، ہم اس کے نام کو کریڈٹ دیتے ہیں، اس کے نام کو بھلا کہتے ہیں، اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں۔ میرے عزیزو، جو لوگ آج بھی اس کی شکر گزاری نہیں کرتے، یہ لمحہ فکریہ ہے کہ وہ لوگ سوچیں کہ ہم خود سے کچھ نہیں کر سکتے۔ کلام خدا میں یسوع نے کہا کہ تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اگر وہ ہمارے سانس روک لے تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے۔ تو میرے عزیزو، اس لیے ہر ایک بات میں اس کی شکر گزاری کرنا ہم پر واجب ہے۔ ہم خود سے کچھ نہیں کر سکتے جب تک اس کی طرف سے نہ ہو۔ میرے عزیزو، شکر گزاری کرتے رہیں اور اس کے نام کو جلال دیتے رہیں، اور خدا کی مرضی کو اس طرح ہی ہم پورا کرتے رہیں، کیونکہ خدا کی یہی ہماری زندگی میں یسوع مسیح کے وسیلہ مرضی ہے۔ اس کی شکر گزاری کریں، اس کے نام کو جلال دیں اور اس میں سدا بڑھتے جائیں، تو آپ ترقی، سرفرازی اور بحالی کی طرف جاتے رہیں گے، اور خدا کے نام کو جلال ملتا رہے گا، اور لوگ جانیں گے کہ یہ مسیح کے ہیں۔ سو خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔